पहले कुरान इन्हीं मालूमात का जिक्र करता है 1400 साल पहले और पैगाम को दोहराता है सूरह मोमिनून में सूरह 23 आयत 21। डॉक्टर विलियम कैम्बल ने एक नुक्ता उठाया कि जानवर गिरोहों की सूरत में रहते हैं। कुरान कहता है सूरह नाम सूरह नंबर 6 आयत नंबर 38 में, हमने हर उस जानवर को पैदा किया जो जमीन में रहता है और हर उस परिंदे को जो हवा में उड़ता है कि वो गिरोह में रहते हैं तुम्हारी तरह। और डॉक्टर विलियम कैम्बल ने कहा, जो कि आपको पता है, मकड़ी मिलाप के बाद और फिर वो अपने नर को मार देती हैं और शेर ऐसे करते हैं और हाथी ऐसे करते हैं। उन्होंने बात की तर्ज अमल के मुतालिक। कुरान कतन तर्ज अमल की बात नहीं कर रहा। अगर डॉक्टर विलियम कैम्बल नहीं समझ सकते कुरान को, इसका मतलब नहीं कि कुरान गलत है। कुरान कहता है वो हमेशा गिरोहों में रहते हैं। बात की गई है कि जानवर और परिंदे गिरोहों की सूरत में रहते हैं, यानी मुआशरों में, हम इंसानों की तरह। ये उनके रवैयों की बात तो नहीं कर रहा। और आज साइंस बताती है कि तमाम जानवर, परिंदे और दुनिया में जिंदा मखलूकात वो गिरोहों की सूरत में रहते हैं, इंसानों की तरह, यानी कि इकट्ठे रहते हैं। मेरे पास वक्त नहीं कि मैं इल्म जिनैन के हर नुक्ते पर बात करूं। मैंने तज़किरा किया है तमाम उनके 8-9 मौज़ूआत का। इल्म जिनैन के मुतालिक तफसील से बात करूंगा। नुक्ता उन्होंने उठाया इल्म जिनैन में, इसके अलावा जिसकी मैं वजाहत कर चुका हूं। उन्होंने कहा कि इर्तिका के मराहिल बुकरात ने लिखे थे और गेलन ने, और उन्होंने कई एक स्लाइड्स दिखाई। काबिल गौर बात यह है, सिर्फ इस बिना पर कि कोई कहता है ऐसी बात जो कुरान से मिलती हो, इसका यह मतलब नहीं कि कुरान ने उससे कुछ नकल किया हो। मिसाल के तौर पे मैं एक बात करूं, मसलन मैं एक बात करता हूं जो कि सही है, जो कि पहले भी किसी ने कही है, इसका यह मतलब नहीं कि मैंने नकल की। यह हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। मुखालिफाना तर्ज अमल अपनाते हुए कुरान से हाँ उसने नकाली की है। लेकिन आइए तज्जिया करें कि कुरान ने बुकरात की वो बातें बिल्कुल नहीं ली जो गलत थी। अगर उसने नकाली की होती तो वो हर बात की करता। ये मंतकी है, मावरा इसके कि वो साइंसदान हो। चले ठीक है, ये सही है, ओ ये गलत है, मैं इसकी नकल नहीं उतारूंगा। ये सही है, मैं इसकी नकल करूंगा। तमाम बयान करदा मराहिल बुकरात और गेलन के मुताबिकत नहीं रखते कुरान से। बुकरात और गेलन तो बिल्कुल ही बात नहीं करते जोंकनुमा चीज की। वो मुदका के बारे में कुछ नहीं कहते। उन्होंने क्या बात की? बुकरात और गेलन ने तो उस दौर में ये कहा कि हत्ता के औरत भी मादा मनविया रखती है। कौन कहता है ये? हत्ता के बाइबल भी ये कहती है। अगर आप बाइबल में पढ़ें, ये लिखा है अहबार बाब नंबर 12 में आयत नंबर 1 था 2 कि औरत बीज देती है। दरअसल बाइबल ने नकल की है बुकरात से। और बाइबल कहती है अय्यूब की किताब में, बाइबल कहती है अय्यूब की किताब में बाब नंबर 10 आयत नंबर 9 और 10 कि हमने इंसान को बनाए मट्टी से, उबले हुए दूध और नीम जामुन पनीर जैसा। उबला हुआ दूध और नीम जामुन पनीर सही मानों में हूबहू चरबा है बुकरात की तालीमात का। ऐसी चरबा साजी क्यों है? क्योंकि यकीनन ये खुदा का अंदाज़े कलाम नहीं है, ये हिस्सा गैर साइंसी है। ये तो कहा था बुकरात और गेलन ने और यूनानियों ने कि इंसान की तख्लीक हुई नीम जामुन पनीर की तरह, और बाइबल की नकाली तो हूबहू है। लेकिन कुरान अल्हम्दुलिल्लाह, अगर आप तज़िया करें और किताबें पढ़ें इल्म जिनैन के मुतालिक, हत्ता कि क्या आपको पता है कि डॉक्टर कीथ मोर ने भी कहा है कि बुकरात और दीगर लोग, गेलन वगैरह, उन्होंने बहुत कुछ दिया इल्म जिनैन को बुनियादी तौर पर। इसी तरह अरस्तू ने भी। कई नजरियात दुरुस्त थे, कई नजरियात गलत थे। और मजीद ये कहते हैं कि कारून वस्ती में या अरबों के उस दौर में कुरान बहुत सी इजाफी मालूमात देता है। अगर ये हूबहू नकल किया गया था तो क्यों डॉक्टर कीथ मोर ने अपनी किताब में इसकी तौसीफ की कुरान को? हत्ता कि उन्होंने तौसीफ की है अरस्तू की, बुकरात की भी, लेकिन यहां लिखा है बहुत से गलत थे। ऐसी वो कोई बात नहीं करते कुरान के मुतालिक। यही सबूत काफी है कि कुरान में नकाली नहीं की गई यूनानी अहद की। चांद की रोशनी के हवाले से, चांद की रोशनी की नकाली की गई यूनानियों से। क्या आप मुझे बताएंगे कि दुनिया गोल है? ये नजरिया यूनानियों से नकल किया गया है। मैं जानता हूँ कि फैशा गौरत यूनानी था जो 6ठी सदी कबल मसीह में था। वो मानता था कि जमीन गर्दिश करती है। वो मानता था कि सूरज की रोशनी मुनक्किस करता थी। अगर पैगंबर मोहम्मद ने नाउज़ुबिल्लाह नकल की है, उन्होंने ये नकल क्यों ना किया? उनका ख्याल था कि सूरज साकिन है। वो मानते थे कि सूरज मरकज है कायनात का। तो फिर क्यों पैगंबर मोहम्मद ने नकाली की दुरुस्त बातों की और मिटा दिया जो ठीक नहीं था? यही सबूत काफी है कि पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नकल नहीं उतारी। उन्होंने एक लंबी फहरिस्त दी, यानी कि यूनान से सीरिया, सीरिया से अरब, और लंबी तहकीक है। एक बयान कुरान का काफी है मुस्तरद करने के लिए। कुरान कहता है सूरतुल अनकबूत में सूरह नंबर 29 आयत नंबर 48 के आपने इससे पहले कभी किसी किताब को नहीं पढ़ा
اور نہ ہی اپنے دائیں ہاتھ سے کبھی بھی کچھ لکھا. اگر ایسا ہوتا تو اس وقت اس دور کے لوگ یقیناً ان پر شک کرتے. تو پیغمبر تھے امی، آپ ناخواندہ تھے. تاریخ کی یہی ایک حقیقی جہد یہ ثابت کرنے کے لیے کافی ہے کہ انہوں نے چربہ سازی نہیں کی. کافی ہے. سوچئے، حتیٰ کہ ایک سائنسدان جو بہت پڑھا لکھا ہے ایسا نہیں کر سکتا، لیکن اللہ نے اپنی آفاقی رہنمائی میں پیغمبر کو بنایا امی. ان سب کے لیے جو باتیں بناتے ہیں، جو اسلام کے خلاف کتابیں لکھتے ہیں، وہ اپنی زبانیں نہ کھول سکے کیونکہ پیغمبر امی تھے. کتنی ہی ایسی باتیں ہیں جو میں جاری رکھ سکتا ہوں بائبل سے متعلق. میں نے قرآن کے خلاف ان کے تمام اعتراضات کا احاطہ کیا ہے. الحمدللہ کوئی ایک بھی نقطہ نہیں جو ثابت کرے کہ قرآن سائنس کے خلاف ہے. انہوں نے میرے 22 اعتراضات کا تذکرہ تک نہیں کیا، دو کا ذکر کیا، ثابت نہیں ہوا. سو وہ 22 اعتراضات ابھی بھی ثابت کرتے ہیں کہ بائبل سائنس کے ساتھ مطابقت نہیں رکھتی. اعتراض نمبر 23 حیوانیات کی شعبے میں. شعبہ حیوانیات کے متعلق یہ لکھا گیا ہے احبار کی کتاب میں باب نمبر 11 آیت نمبر 6 کہ خرگوش جگالی کرنے والا جانور ہے. ہم جانتے ہیں کہ خرگوش جگالی نہیں کرتا. پہلے لوگ یہی سمجھتے تھے خرگوش کی حرکات کے باعث. اب ہم جانتے ہیں کہ خرگوش جگالی نہیں کرتا اور نہ ہی اس کا معدہ ایسی سخت نوعیت کا ہوتا ہے. یہ لکھا ہے انسال کی کتاب میں باب نمبر 6 آیت نمبر 7 کہ چونٹی کا کوئی حکمران نہیں ہوتا، نہ دیکھ بھال والا، نہ سردار. آج ہم جانتے ہیں کہ چونٹیاں مہذب حشرات الارض ہیں. ان کا نظام بہت اعلیٰ ہے. ان کا ایک سردار ہوتا ہے، ان کا نگران ہوتا ہے، کارندے ہوتے ہیں، حتیٰ کہ ان کی ملکہ بھی ہوتی ہے، بادشاہ بھی ہوتا ہے. اور اس طرح بائبل غیر سائنسی ہے. اس کے علاوہ ذکر ہے بائبل میں پیدائش کی کتاب باب 3 آیت 14 میں اور یسایہ باب 65 آیت 25 میں کہ سانپ مٹی کھاتے ہیں. حیوانیات کی کوئی کتاب نہیں کہتی کہ سانپ مٹی کھاتے ہیں. یہ لکھا ہے احبار کی کتاب میں باب نمبر 11 آیت نمبر 20 میں تمام مکروہ چیزوں میں 4 پنجوں والے پرندے شامل ہیں. یہ سب مکروہ جانور ہیں. اور کچھ علماء کا کہنا ہے کہ الو کے لیے ترجمہ غلط ہے عبرانی زبان کے لفظ اف کا، اور کنگ جیمز میں یہ کوئی کیڑا یا پروں والی مخلوق ہونی چاہیے. نئی بین الاقوامی اشاعت میں اسے پروں والی مخلوق کہا گیا ہے، لیکن یہ کہتی ہے تمام تر کیڑے جن کے 4 پاؤں ہیں وہ آپ کے لیے مکروہ ہیں اور قابل نفرت ہے. میں ڈاکٹر ولیم کیمبل سے پوچھنا چاہتا ہوں وہ کون کون سے کیڑے ہیں جن کے 4 پاؤں ہیں؟ وہ طالب علم بھی جاتا ہے جس نے صرف ابتدائی تعلیم حاصل کی ہو کہ کیڑوں کے تو 6 پاؤں ہوتے ہیں. ایسا کوئی پرندہ نہیں ہے دنیا میں، پروں والا کوئی جاندار نہیں ہے دنیا میں، ایسا کوئی کیڑا نہیں ہے دنیا میں جس کے 4 پاؤں ہوں. مزید برآں یہاں پر کچھ افسانوی جانور ہے اور تخیلاتی جانور جن کا ذکر ہے بائبل میں جیسے سچ میں ہوں. مثلا ایک سینگ والا گھوڑا. یہ لکھا ہے یسایہ کی کتاب میں باب نمبر 34 آیت نمبر 7 ذکر ہے ایک سینگ والے گھوڑے کا جیسے یہ سچ میں ہو. اگر آپ ڈکشنری دیکھیں یہ کہتی ہے ایسا جانور جس میں گھوڑے کا ہے اور ایک سینگ ہے، جو کہ صرف افسانوں میں ملتا ہے. میرا وقت ختم ہوتا ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں معافی چاہتا ہوں اگر میں نے کسی عیسائی کے جذبات کو ٹھیس پہنچائی ہو. میں قطعاً ایسا نہیں چاہتا تھا. یہ تو صرف ڈاکٹر ولیم کیمبل کی کتاب کا جواب تھا، یہ ثابت کرنے کے لیے کہ قرآن ہم آہنگ ہے ایک جدید سائنس کے ساتھ، اور بائبل کا وہ حصہ جسے ہم سمجھتے ہیں کہ شاید یہ خدا کا کلام ہو، سارا خدا کا کلام نہیں ہے اور سائنس کے ساتھ مطابقت نہیں رکھتی. اور میں اپنی بات کو ختم کروں گا ان الفاظ کے ساتھ. سورۃ الاسراء سورہ نمبر 17 آیت نمبر 81 جو کہتی ہے وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ ان الباطل کان زہوقا. جب سچ کو جھوٹ پر دے مارا جاتا ہے تو جھوٹ تباہ ہو جاتا ہے، اس لیے کہ جھوٹ اپنی فطرت کے لحاظ سے مٹ جانے والا ہے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. شکریہ ڈاکٹر کیمبل، ڈاکٹر ذاکر نائک، آپ کے خطابات کا. اور اسی طرح جوابات کا. آخر میں ہمارے پاس سامعین کی شرکت کا دور ہے جس کا نام ہے سوالات و جوابات کا دورانیہ. زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھانے کے لیے 60 منٹوں کے محدود وقت میں زیادہ سے زیادہ جو اب ہمارے پاس بچا ہے، ہم چاہیں گے کہ ان قوانین کی پابندی کی جائے. آپ کے سوالات ہونے چاہیے اس موضوع کے حوالے سے کہ قرآن اور بائبل سائنس کی روشنی کے عنوان پر. سوالات جو موضوع سے ہٹ کر ہوں گے ان کے جوابات نہیں دیے جائیں گے. ازراہ کرم سوال موضوع سے متعلق کیجئے اور مختصر. یہ نہ تو خطاب کرنے کا وقت ہے اور نہ ہی رد عمل ظاہر کرنے کا وقت ہے سوالات کرنے والوں کے لیے. ڈاکٹر ولیم کیمبل کو اور ڈاکٹر ذاکر نائک کو جواب دینے چاہیے جامع انداز میں، اور ہر جواب کے لیے 5 منٹ سے زیادہ وقت نہیں لینا چاہیے. 4 مائکس مہیا کر دیے گئے ہیں اس ہال میں ان پر سوالات کرنے کے لیے.
दो स्टेज के सामने मर्द हजरात के लिए और दो पिछली वाली वस्ती कितारों के आखिर में खवातीन के लिए। वो जो लोग सवालात करना चाहेंगे डॉक्टर विलियम कैम्बल से, बराए मेहरबानी वो कतार बना ले माइक्स के पीछे मेरी बाएं जानिब, मर्द सामने की जानिब, खवातीन पिछली जानिब। और वो जो सवालात करना चाहेंगे डॉक्टर जाकिर से, अजराए करम कतार बना लें माइक्स के पीछे मेरी दाईं जानिब, मर्द सामने की जानिब और खवातीन पिछली जानिब। मैं चाहूंगा वो सामाइन जो बालकनी में हैं हमारी माजरत कबूल करें। हम खुश हैं कि ये तवील दौरानियत तक भरा हुआ हाल रहा, लेकिन बराए मेहरबानी आपको तकलीफ करनी होगी। नीचे आने की जहमत करें अगर आप सवालात करना चाहते हैं। एक वक्त में सिर्फ एक ही सवाल करने की आपको इजाजत है। अगर आप दूसरा सवाल करना चाहें तो कतार बनाएं पीछे दोबारा अपना दूसरा सवाल करने के लिए। तहरीर करदा सवालात इंडेक्स कार्ड पर रजाकार इकट्ठे करेंगे आपके दरमियान से। इन्हें सानवी अहमियत दी जाएगी माइक्स पर किए जाने वाले सवालात के बाद, जिनके जवाबात मुकर्ररीन देंगे। अजराए करम कार्ड पर जरूर लिखें आपका सवाल किससे है, डॉक्टर विलियम कैम्बल से या डॉक्टर जाकिर नाइक से, ताकि इन सबको मुनासिब संदूकचों में डाला जा सके। आपके सामने इन शफाफ संदूकचों में जिनके ऊपर डॉक्टर विलियम कैम्बल और डॉक्टर जाकिर नाइक लिखा हुआ है, ताकि सवालात हिलाए जा सकें। मुंतजमीन से और मुकर्ररीन खुद भी सवालात का इंतखाब कर सकें। यहाँ पर इनको जांचेगा मुकर्ररीन का पैनल, ये देखने के लिए कि वो सवालात मौजू से मुताबिकत रखते हैं और मुंतजमीन इनकी मंजूरी देंगे, ताकि मुंतजमीन के माइक पर पेश किए जा सकें, जिनका मुकर्ररीन को जवाब देना होगा। अजराए करम अपना नाम और पेशा बताएं सवाल करने से पहले। हम एक वक्त में एक सवाल की इजाजत देंगे। घड़ी की चाल के लिहाज से बारी बारी दोनों मुकर्ररीन से सवालात किए जाएंगे, जैसा कि डॉक्टर कैम्बल के लिए एक सवाल, डॉक्टर जाकिर नाइक के लिए दूसरा सवाल, और फिर डॉक्टर कैम्बल तीसरा सवाल, और फिर डॉक्टर जाकिर नाइक दूसरा सवाल। मैं माजरत चाहता हूं ये आड़ा टेढ़ा सिलसिला होगा बजाय घड़ी की चाल के, जिस तरह मुंतजमीन ने माइक्स तरतीब दिए हुए हैं। तो पहला सवाल स्टेज के सामने से होगा, और दूसरा सवाल भी स्टेज के सामने से, और तीसरा सवाल मेरी बाईं जानिब पीछे से होगा, और चौथा सवाल मेरी दाईं जानिब पीछे से, और यूं ही चलेगा। हम इजाजत देंगे तकरीबन 40 मिनट की उन सवालात के लिए, फिर हम रुजू करेंगे जानिब उन सवालात की जो पर्चियों पर होंगे। अब पहले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, उस माइक से जो मेरी बाईं तरफ है, डॉक्टर विलियम कैम्बल के लिए। मैं पूछना चाहूंगा डॉक्टर विलियम कैम्बल से कि पैदाइश में जब ये सैलाब के मुतालिक बयान करती है, नूह के सैलाब के मुतालिक, उसमें कहा गया है कि पानी ने तमाम रूए जमीन को ढांप लिया है, तमाम तर मखलूकात को, पहाड़ों को और हर चीज को, और कहा गया है कि उसने ढांप लिया है कुर्रे अर्ज के बुलंद तरीन पहाड़ को, और जो कि थी 15 क्यूबिक तक, और जो कि अरबी में 15 फुट बनती है, यानी कि कदम। तो हम साइंसी लिहाज से जानते हैं कि कुर्रे अर्ज के बुलंद तरीन पहाड़ की बुलंदी 15 फुट नहीं है। आप जानते हैं कि ये इससे कहीं ज्यादा बुलंद है। तो फिर पैदाइश में ये कैसे कहा गया है कि पानी ने हर एक चीज को ढांप दिया, हर पहाड़ को, रूए जमीन पर बुलंद तरीन पहाड़ को, जबकि वो खुद 15 फीट था। आपके सवाल का शुक्रिया। मेरे ख्याल में यह कहा गया है कि पानी पहाड़ों से भी बुलंद हो गया था। अगर बुलंद तरीन पहाड़ 3000 मीटर है तो पानी इससे भी 15 मीटर या 15 फुट बुलंद हो गया था। ताहम भाई, हम माजरत के साथ कह रहे हैं कि हम मुदाखलती सवाल की इजाजत नहीं देते। सवाल करने वाला अपना सवाल पेश करे और बस, और फिर मुकर्रर जिसे चाहे उसका जवाब दे सकता है। शुक्रिया। और मैं इसे यूं देखता हूं, कुरान में मेरा ख्याल है ये सही समझा जाएगा, जैसा कि सूरत नंबर 11 आयत नंबर 40 में बयान है, जमीन के चश्मे उबल पड़े और पानी की लहरें पहाड़ जैसी बुलंद हुई। और फिर ये यहाँ पर कहती है कि इस जगह ये हमें फहरिस्त देती है अंबिया की कि कोई भी नबी नहीं था नूह से पहले। मैं जानता हूं कि आदम भी नबी हो सकते हैं, लेकिन मैं इस फहरिस्त में तस्करा नहीं है। मेरे ख्याल में कुरान में भी ये कहा गया है कि पूरी दुनिया ढांपती गई। जी भाई, सवाल है डॉक्टर जाकिर नाइक के लिए। रजाकार से दरखास्त है कि माइक को नीचे कर दें।
ذرا رکیے ذرا معاف کیجیے گا دوسرا سوال کیا جائے گا اس مائک سے جو میری دائیں طرف ہے ڈاکٹر ذاکر نائک کے لیے. اوکے، آپ نے کہا کہ اللہ روشنی کو منعکس کرتا ہے اور وہ نور سے بنا ہے. مجھے حقیقت میں سمجھ ہی نہیں آئی. بھائی نے سوال پیش کیا، ان کو میری وضاحت کی سمجھ نہیں آئی جو میں نے جوابی دلائل کے طور پر کی ڈاکٹر ولیم کیمبل کے لیے. نور اور اللہ کے متعلق قرآن کہتا ہے سورہ نور میں سورہ نمبر 24 آیت نمبر 35 کہ اللہ ہے نور السماوات والارض، روشنی ہے زمین اور آسمان کی، وہ روشنی ہے. روشنی کا مطلب قرآن میں ہے یعنی منعکس کردہ روشنی، لی گئی روشنی. وہ مجھ سے پوچھ رہے ہیں کیا اس کا مطلب ہے کہ اللہ کی روشنی بھی لی گئی ہے؟ تو اس کا جواب دیا گیا ہے اگر آپ آیت کو آگے پڑھیں. یہ کہتی ہے کہ یہ ایک تاک کی مثل ہے اور تاک میں ایک چراغ ہے، چراغ کی روشنی اس کی اپنی ہوتی ہے. اس کا مطلب ہے اللہ کی اپنی ذاتی روشنی ہے اور اسی طرح اس کی اپنی روشنی ہونے کے ناطے یہ روشنی منعکس ہو رہی ہے. روشنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی دوبارہ منعکس ہو رہی ہے خود اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے. یعنی برقی چراغ جو آپ یہاں دیکھ رہے ہیں اس کے درمیان ایک ٹیوب ہے، چراغ جسے آپ کہہ سکتے ہیں اسے سراج اور وہاج اور دیاں، اور منعکس کرنے والا جیسے منیر یا نور، لی گئی روشنی یا روشنی کا انعکاس. مگر قدرتی طور پر یہ روشنی در حقیقت جسمانی روشنی کی نمائندگی نہیں کرتی جس کی ہم بات کر رہے ہیں. یہ تو روحانی روشنی ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی. لیکن جیسا میں نے جواب دیا ڈاکٹر ولیم کیمبل کو، اور چونکہ میرے پاس 5 منٹ ہے میں ان سے استفادہ کروں گا. ڈاکٹر ولیم کیمبل نے جواب دیا نوح علیہ السلام کے بارے میں وہ شخص ہوں جو ہم آہنگی کا رویہ رکھتا ہے بائبل کے ساتھ اور مخالفانہ استدلال قرآن سے، کیونکہ دونوں صورتوں میں الحمدللہ قرآن امتحان پاس کرے گا. اور حتیٰ کہ میں متفق بھی ہو جاؤں ڈاکٹر ولیم کیمبل سے، اور میں متفق ہوں وہ صحیح ہے کہ وہ تھا 15 فٹ اونچا بلند ترین پہاڑ سے. لیکن اس کا ذکر ہے پیدائش میں باب نمبر 7 آیت نمبر 19 اور 20 میں، یعنی کہ ساری دنیا پانی میں ڈوب گئی تھی. اور اس کے علاوہ آثار قدیمہ کے شواہد ہمیں آج کا حال دکھاتے ہیں. اگر نوح کے زمانے کے علم نصاب کے حوالے سے تخمینہ لگائیں تو یہ 21ویں صدی سے 22ویں صدی قبل از مسیح بنتا ہے. آثار قدیمہ کے شواہد آج ہمیں دکھاتے ہیں کہ تیسرا دور بابل کے حکمرانوں کا اور 11واں سلسلہ مصر کے حکمرانوں کا موجود تھا، اور 21ویں صدی اور 22ویں صدی قبل از مسیح میں، اور اس دوران کوئی سیلاب کا ثبوت نہیں اور وہ حکومت چلاتے رہے. اس لیے آثار قدیمہ کے ثبوتوں سے پتہ چلا ہے کہ یہ ناممکن ہے کہ زمین پانی میں غرق ہو گئی تھی، کہ ساری زمین غرق ہو گئی پانی کے اندر 21ویں صدی اور 22ویں صدی قبل از مسیح میں. قرآن کے بارے میں کیا کہیں گے قرآن کے بارے میں؟ پہلا نقطہ، قرآن نے تاریخ کا تعین نہیں کیا، جیسا 21ویں صدی قبل از مسیح تھی یا 50ویں صدی کوئی تاریخ نہیں تھی. دوسرا نقطہ، قرآن کہیں بھی قرآن یہ نہیں کہتا کہ ساری دنیا پانی میں غرق ہو گئی تھی. یہ بات کرتا ہے نوح علیہ السلام کے متعلق اور ان کی قوم اور ان کے لوگوں کے متعلق، لوگوں کا چھوٹا سا گروہ یا ہو سکتا ہے ان کا بڑا گروہ. آثار قدیمہ کے شواہد یہ آج بتاتے ہیں اور ماہرین بھی بتاتے ہیں یہ کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں. ممکن ہے کہ دنیا کا کچھ حصہ پانی میں غرق ہو گیا ہوں لیکن پوری دنیا یہ ممکن نہیں. تو الحمدللہ قرآن مطابقت رکھتا ہے آثار قدیمہ کی جدید دریافتوں کے ساتھ، بائبل نہیں رکھتی. اس کے علاوہ اگر آپ پڑھیں پیدائش باب نمبر 6 آیت نمبر 15 اور 16 تو یہ بات کرتی ہے خدا کے متعلق. اس نے نوح علیہ السلام کو بتایا آپ ایک کشتی تیار کریں جس کی لمبائی 300 ہاتھ لمبی اور چوڑائی 50 ہاتھ تک چوڑی اور لمبائی 30 ہاتھ تک، کیوبک 1.5 فٹ کا ہوتا ہے. بھائی نے یہاں غلطی کی، یہ 1.5 فٹ ہوتا ہے. اور نئی بین الاقوامی ارشاد کہتی ہے کہ 450 فٹ لمبی اور 75 فٹ چوڑی اور تقریباً 45 فٹ بلند تھی، وہاں 30 ہاتھ بلند. اگر آپ اس کی پیمائش کریں جو میں نے تخمینہ لگایا تو یہ کم سے کم بنتی ہے 150,000 مکعب فٹ اور رقبے کے لحاظ سے 33,750 بنتی ہے. اور بائبل کہتی کہ اس کی 3 منزلیں تھی، نچلا درجہ، دوسرا درجہ، تیسرا درجہ. اگر اسے 3 سے ضرب دیں تو آپ کو جواب ملے گا 101,250 مربع فٹ. یہ ہے اس کا رقبہ. ذرا سوچئے ایک ایک جوڑا دنیا کی تمام مخلوقات کا کیا سما گیا تھا پورے 101,250 مربع فٹ میں. ذرا سوچئے کیا یہ ممکن ہے؟ اربوں مخلوقات ہیں پوری دنیا میں. اگر میں کہوں کہ اس پورے ہال میں 10 لاکھ لوگ اس ہال میں آ گئے، کیا آپ مانیں گے؟ مجھے یاد ہے میرا خیال ہے پچھلے سال میں نے خطاب کیا کیرالہ میں، وہاں 10 لاکھ لوگ تھے. یہ سب سے بڑا اجتماع تھا جہاں میں نے خطاب کیا الحمدللہ اس کے کرم سے. 10 لاکھ لوگ، میں نے ہجوم کا آخر دیکھا ہی نہیں. یہ کوئی ہال نہیں تھا، یہ ایک بڑا ساحل تھا. واہ، میں کسی کو بھی نہ دیکھ سکا ماں سوائے چند لوگوں کے جو سامنے تھے، اور بس کچھ لوگوں کا موازنہ کریں وہاں 10 لاکھ لوگوں سے.
अगर आप वीडियो कैसेट देखें तो अंदाजा करें कि 10 लाख कितना होता है। मैदान अरफात की तरह आप देखते हैं 25 लाख लोग मैदान अरफात में। इस रकबे में 101,250 मुरब्बा फीट के या 150,000 मुकाब फीट के, ये तो नामुमकिन है। और मजीद ये कि 40 दिन तक वो खाते भी रहें, रफा हाजत भी करते रहें। अगर मैं कहूं कि 10 लाख लोग इस हाल में समा गए तो यकीन करेंगे? पर साइंसी लिहाज से कई एक ऐसे उमूर हैं जहां बड़ी बड़ी साइंसी गलतियां हैं बाइबल में। क्या हम अगला सवाल ले सकते हैं डॉक्टर कैम्बल के लिए, वहां पीछे वाले माइक से? नहीं रुकिए, ये सवाल है सिर्फ डॉक्टर कैम्बल के लिए, तो आपको रुकना पड़ेगा। ये अगला सवाल किया जाएगा डॉक्टर कैम्बल के लिए। जी मैं ये सवाल बल्कि आजमाइश पूछना चाहूंगा डॉक्टर विलियम कैम्बल से। आप क्यों नहीं मुजाहरा करते झूठों की परख वाले टेस्ट का? बाइबल में मरकज की अंजील में बाब नंबर 16 आयत नंबर 17 और 18 और लोगों को साबित करें यहां इसी वक्त कि आप एक सच्चे ईसाई मोमिन हैं। मैं मुत्तफिक नहीं हूं डॉक्टर नाइक की इस वजाहत से। खुदावंद यसू मसीह तो खुद आजमाए गए और शैतान ने कहा कि अगर तुम खुदा के बेटे हो तो खुद को इबादत गाह से नीचे गिरा दो, और यसू ने कहा कि तुम नहीं वरगला सकते खुदावंद अपने खुदा को। तो अगर मैं ये कहूं कि मैं यकीन हासिल करना चाहता हूं और मौजज़ा दिखाने लगा हूं आप सबके सामने, तो मैं खुदा को ललकार रहा हूं। मेरे दोस्त हैरी रेडक्लिफ ने जाने का वादा कर लिया था, बस उसने फैसला कर लिया अपना वादा पूरा करने का, खुदा पर भरोसा किया कि वो अपनी मर्जी करे। सो ये मुख्तलिफ सूरत हाल है, मैं खुदा को नहीं ललकारूंगा। सवाल है डॉक्टर नाइक के लिए। हो सकता है पीछे से सवाल लें। जी बहन। वो है डॉक्टर नाइक। ओ कैम्बल। वो पीछे। आपका सवाल है डॉक्टर नाइक के लिए, पीछे से खवातीन। मेरा सवाल डॉक्टर जाकिर नाइक से है। ईसाई नजरिया तस्लीस का तस्वुर पेश करते हैं साइंसी बुनियादों पर पानी की मिसाल देकर, जो 3 हालतों में हो सकता है, ठोस, माया और गैस, यानी बर्फ, पानी और बुखारात की सूरत में। इसी तरह एक खुदा तस्लीस का हामिल खुदा है, बाप, बेटा और रूहुल कुदुस। क्या ये वजाहत साइंसी एतबार से दुरुस्त है? इससे पहले कि मैं आपको जवाब दूं, हमें खुदा को ललकारना नहीं चाहिए, खुदा को आजमाना नहीं चाहिए, लेकिन हम खुदा का इम्तिहान नहीं ले रहे, हम इंसान का इम्तिहान ले रहे हैं। खुदा को आजमाना नहीं चाहिए, लेकिन हम यहाँ आपका इम्तिहान ले रहे हैं। खुदा वादा करता है कोई भी ईसाई मोमिन जो मोहलिक जहर पिएगा वो मरेगा नहीं, वो अहल होगा दूसरी जुबानों में बात करने के। हम खुदा को नहीं आजमा रहे, खुदा तो बरहक है, वो देखेगा कि हर मोमिन बोल सकता है। हम तो आपको आजमा रहे, आप मोमिन है कि नहीं। अब सवाल की तरफ आते हैं बहन के, कई ईसाई हैं जो कहते हैं साइंसी एतबार से हम साबित कर सकते हैं तस्वुर तसलीस, जैसे कि पानी 3 हालतों में हो सकता है, ठोस, माया और गैस, जैसे बर्फ, पानी और बुखारात। तो इस तरह से हम जानते हैं खुदा 3 सूरतों में है, बाप, बेटा और रूहुल कुद्स। कैसे जवाब देंगे इसका कि ये साइंसी एतबार से दुरुस्त है? साइंसी एतबार से हम मानते हैं पानी 3 हालतों में हो सकता है, ठोस, माया और गैस, बर्फ, पानी और बुखारात। लेकिन साइंसी एतबार से हम ये भी जानते हैं पानी की अज्जाई तरकीब भी बरकरार रहते हैं। H2O, 2 एटम हाइड्रोजन के और 1 एटम ऑक्सीजन का। अज्जाई तरकीब भी वही है और अज्जा भी वही रहते हैं, अलबत्ता हालत बदलती रहती है। खैर कोई बात नहीं, आइए परखें नजरिया तसलीस को। तो नजरिया तसलीस को बाप, बेटा, रूहुल कुदुस। हालत, वो कहते हैं हालत बदलती है, ठीक है, दलाइल के तौर पे हम मान लेते हैं। क्या अज्जाई तरकीबी बदलते हैं? खुदा और रूहुल कुदुस तो रूह से बने हुए हैं, इंसान बने हुए हैं गोश्त और हड्डियों से, वो एक जैसे नहीं। इंसान मांगता है खाने को, खुदा को जरूरत नहीं खाने की, जिंदा रहने के लिए, वो एक जैसे नहीं है। और इसकी तस्दीक की है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने खुद, खुद लूका की अंजील में बाब नंबर 24 आयत नंबर 36 से लेकर 39 तक। वो कहते हैं कि मेरे हाथ और पांव छुओ, मुझे परखो और देखो, एक रूह के हड्डियां और गोश्त नहीं होती। उन्होंने कहा मेरे हाथ और पांव छू कर देखो, मुझे परखो और देखो, एक रूह के गोश्त और हड्डियां नहीं होती। उन्होंने अपने हाथ बढ़ाए और देखा और उन्होंने खुशियां मनाई और उन्होंने कहा क्या तुम्हारे पास कोई गोश्त खाने के लिए है? और उन्होंने दी भुनी हुई मछली और शहद के छत्ते का एक टुकड़ा और उन्होंने खाया, उनके यकीन के लिए कि वो खुदा थे। उन्होंने साबित किया वो खुदा नहीं थे, उन्होंने खाया, वो गोश्त और हड्डियों से बने थे, जबकि रूह के हड्डियां और गोश्त नहीं होते। ये साबित हुआ कि ये साइंसी एतबार से मुमकिन नहीं है कि बाप,
बेटा और रूहुल कुदुस, बाप हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और रूहुल कुदुस खुद खुदा है। और तस्वुर तस्लीस, लफ्ज तस्लीस कहीं भी नहीं पाया जाता बाइबल में। लफ्ज तस्लीस नहीं है बाइबल में, लेकिन ये कुरान में पाया जाता है। कुरान कहता है सूरत निसा सूरह 4 आयत 171 में, वला तकुलू सलासा, ना कहो तीन खुदा, इंतौ खैरुल लकुम, बाज आ जाओ ये तुम्हारे लिए बेहतर है। तस्लीस यहां भी है सूरह माइदा सूरह नंबर 5 आयत नंबर 73, जो कहती है कि लक़द कफ़रल लज़ीना क़ालू इन्नल्लाहु सालिसु सलासा, वो कुफ्र करते हैं, वो बेहुरमती करते हैं जो ये कहते हैं कि अल्लाह 3 हिस्सों में बटा है, वो 3 हिस्सों से मिलकर बना है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने कभी नहीं कहा कि वो खुदा है। नजरिया तस्लीस कहीं भी नहीं है बाइबल में। सिर्फ एक आयत जो नजरिया तस्लीस के बहुत करीब हो सकती है, यह है यूहन्ना के पहले खत में बाब नंबर 5 आयत नंबर 7, जो कहती है कि आसमान का हिसाब रखने वाले 3 हैं, यानी बाप, कलमा और रूहुल कुदुस, और ये तीनों एक है। लेकिन अगर आप नजरसानी शुदा एडिशन देखें, जिस पर नजरसानी की 32 उलमा ने, ईसाई उलमा, बुलंद तरीन मुकाम रखने वाले, जिनकी 50 मुख्तलिफ मुआविन मजहबी फिरकों ने हिमायत की है, वो कहते हैं कि ये आयत बाइबल की पहले खत में यूहन्ना के बाब 5 आयत नंबर 7, ये है तहरीक शुदा, झूठ का पलंदा है और मन घड़त है, इसे निकाल फेंका गया बाइबल से। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने कभी दावा नहीं किया खुदाई का। यहाँ पर कोई भी एक ऐसा बयान नहीं है पूरी की पूरी बाइबल में ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा हो कि मैं खुदा हूँ या मेरी इबादत करो। अगर आप बाइबल को पढ़ें तो इसमें लिखा है कि यूहन्ना की अंजील में बाब नंबर 14 आयत नंबर 28 में उसने कहा, मेरा बाप मुझसे अजीम तर है। यूहन्ना की अंजील बाब नंबर 10 आयत नंबर 29 में, मेरा बाप सबसे अजीम तर है। मती की अंजील बाब नंबर 12 आयत नंबर 28 में, मैं भगाता हूँ शैतानों को खुदाए रूह की ताकत से। लूका की अंजील बाब नंबर 11 आयत नंबर 20 में, मैं खुदा की उंगली से शैतान को भगाता हूँ। यूहन्ना की अंजील बाब नंबर 5 आयत नंबर 30, मैं अपने आप कुछ नहीं कर सकता। मैं अपने आप कुछ नहीं कर सकता। जैसा कि मैंने सुना है, मैं फैसला करता हूँ और मेरा फैसला मुंसिफाना है, क्योंकि मैं नहीं चाहता अपनी मर्जी। कोई भी अगर कहता है मैं अपनी मर्जी नहीं चाहता, खुदा की मर्जी चाहता हूँ, वो मुस्लिम है। मुस्लिम मतलब वो बंदा जो ताबे कर दे अपने आप को अल्लाह के। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मेरी नहीं बल्कि खुदा की मर्जी। वो मुस्लिम थे और वो थे अल्हम्दुलिल्लाह एक बरगुज़ीदा पैगम्बर अल्लाह ताला के। हम मानते हैं, हमारा अकीदा है कि वो पैदा हुए मुजज़ाती तौर पर किसी मर्द की मुदाखलत के बगैर। हम मानते हैं उन्होंने जिंदा किया मुर्दों को खुदा की इजाजत से। हम मानते हैं कि उन्होंने शिफा बख्शी पैदाइशी अंधों को और कोढ़ के मरीजों को। हम एहतराम करते हैं हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का एक बरगुज़ीदा पैगम्बर के तौर पर खुदा के, लेकिन वो खुदा नहीं है और वो तस्लीस का हिस्सा नहीं है, इसका वजूद ही नहीं। कुरान कहता है कुल हु अल्लाहु अहद, कह दीजिए अल्लाह वाहिद है। इससे पहले कि हम माइक से अगला सवाल लें, मैंने पहले ही कह दिया था कि खवातीन वहां कतार बना लें। बदकिस्मती से उन्होंने वहां कतार नहीं बनाई, तो हमें दिक्कत है सवालात में तवाजुन रखने के लिए। खैर, हम नजरअंदाज कर देते हैं उन हिदायत को जो माइक्स पर हैं। अगर खवातीन यहाँ से पूछना चाहती हैं, हम इजाजत देते हैं, आप तवाजुन रखिए। अपनी जरूरत से ज्यादा हाल खचाखच भरा हुआ है, हमें इस चीज का एहसास है। हम इजाजत देते हैं। अब एक सवाल की जनाब डॉक्टर कैम्बल के लिए यहाँ से, और पीछे वाला माइक मखसूस होगा वो लोग जो सवालात पूछना चाहते हैं मर्दों में से डॉक्टर जाकिर के लिए, इसी तरह खवातीन के लिए, और वहां सामने वाला माइक होगा डॉक्टर कैम्बल के लिए और पीछे वाला माइक डॉक्टर जाकिर के लिए। क्या ये लोग डॉक्टर जाकिर के लिए कतार बनाए हुए हैं? ठीक है। क्या जो लोग यहाँ हैं डॉक्टर कैम्बल के लिए हैं? ठीक है। मेरा ख्याल है उन्होंने खुद ही अपनी सफबंदी कर ली है, इंतजामिया के तरीकेकार को उन्होंने बदल लिया है। हम इसका एहतराम करते हैं इस भरे हुए हॉल की वजह से। और अगला सवाल है डॉक्टर कैम्बल के लिए इस माइक से। शुक्रिया। जी भाई। अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह, आज की रात सारी तारीफें अल्लाह के लिए हैं, उसके लिए जो तमाम बनीनो इंसान का खुदा है। आज रात बहुत अच्छा मुबाहिसा हुआ, एक ऐसा मुबाहिसा जिसमें बात की गई है एक अजीम उन्वान पर बनीनो इंसान के लिए, तमाम बनीनो इंसान के लिए। और हम यहाँ इकट्ठे हुए हैं, हम सब इकट्ठे हुए हैं। ठीक है, ओके, ठीक है। शुरू अल्लाह के नाम से। सवाल ये है कि हम यहाँ इकट्ठे हुए हैं आज रात जिस मकसद के लिए, उससे हमें फायदा उठाना चाहिए। इस लिहाज से मैं पूछता हूँ डॉक्टर कैम्बल से सवाल के तौर पर और आपके साथियों से भी, इस मुबाहिसे का मकसद पूरा हुआ है क्या? क्या इसने कम से कम आपके दिल को खोला है? क्या कोई किरण पैदा हुई? क्या मजीद कुछ जाने इस्लाम की हकानियत के बारे में? शुक्रिया।
کہ سورج یعنی سورج جو آپ نے کیا، ڈاکٹر نائک نے کہا ایسی کوئی جگہ نہیں جہاں یسوع نے کہا ہو کہ وہ خدا ہے۔ مرکز میں باب 14 آیت 61، اس نے جواب نہ دیا اور سردار کاہن نے اس سے دوبارہ پوچھا اور اس سے کہنے لگا، ایک مثال پالوس کی ہے۔ وہ گیا جب اس کا جہاز تباہ ہو گیا، اور یسوع نے کہا ہاں میں ہوں۔ تو انہوں نے کہا میں خدا کا بیٹا ہوں، اور انہوں نے کہا کہ وہ خدا ہے۔ اور بائبل واضح طور پر کہتی ہے، میں جانتا ہوں کہ انہوں نے حوالہ دیا ان آیات کا جن کا حوالہ ڈاکٹر نائک دینا چاہتے تھے، جن میں یسوع اپنی بشری صورت میں تھے، لیکن دوسری آیات میں جن میں انہوں نے کہا میں اور باپ ایک ہیں، لکھا ہے ابتدا میں ایک کلمہ تھا اور کلمہ خدا کے ساتھ تھا اور کلمہ خدا تھا اور خدا انسانی روپ میں آیا اور ہمارے ساتھ رہا۔ یسوع کے بپتسمے میں باپ بولا اور کہا کہ یہ میرا سب سے پیارا بیٹا ہے۔ یسوع بھی وہیں تھے اور روح القدس ان پر اترا۔ باپ، بیٹا اور روح القدس، ہم نے یہ باتیں نہیں گھڑی اپنے دماغوں سے۔ آپ اس بات کو پیش نظر رکھیں۔ اور اب میرے ایک دوست نے یہ سوال پوچھا، ہم نے بہت کچھ سیکھا ہے اور میں آرزو مند ہوں سیکھنے کے لیے۔ میرا اب بھی یہ خیال ہے کہ 500 گواہیوں کا یسوع مسیح کو دیکھنا کہ وہ مردوں میں سے جی اٹھے مجھے زیادہ تقویت بخشتا ہے، اور محمد آئے 600 سال بعد صرف ایک گواہ کے ساتھ۔ شکریہ۔ اب ہم سوال لیں گے معذرت، ڈاکٹر ذاکر کے معافی لیے چاہتا پچھلے ہوں۔ مائک سے۔ جی بہن۔ پہلے ڈاکٹر کیمبل نے کائنات کے بارے میں قرآنی افکار کے مقابلے میں مفروضاتی جھوٹے حقائق پیش کرنے کی کوشش کی، پھر آپ نے ان کو رد کیا جن کا جواب نہیں دیا گیا۔ تاہم بائبل کیا کہتی ہے زمین کی ساخت کے متعلق اور اس کے دیگر پہلوؤں کے بارے میں؟ بہن نے سوال پوچھا کہ میں نے بات نہیں کی کہ بائبل زمین کی ساخت کے بارے میں کیا کہتی ہے وقت نہ ہونے کے باعث۔ میں نشاندہی کر سکتا ہوں مزید 100 نکات کی، مگر خیر میری بہن جاننا چاہتی ہیں کہ بائبل کیا کہتی ہے زمین کی ساخت کے متعلق۔ اس میں لکھا ہے، بائبل میں بیان ہے متی کی انجیل میں باب نمبر 4 آیت نمبر 8، وہ کہتی ہے، وہی حوالہ جو ڈاکٹر ولیم کیمبل نے دیا ترغیب گناہ کے ضمن میں، کہ شیطان لے گیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ایک بہت ہی بلند ترین پہاڑ پر اور انہیں دکھائی تمام تر بادشاہتیں دنیا کی اور ان کی شان و شوکت۔ لوکا کی انجیل باب نمبر 4 آیت نمبر 5، شیطان انہیں اونچے پہاڑ پر لے گیا اور انہیں دکھائی شان و شوکت دنیا کی تمام تر بادشاہتوں کی۔ اب اگر آپ جائیں بلند ترین پہاڑ پر، دنیا کے اونچے پہاڑ پر جیسے ماؤنٹ ایوریسٹ، اور فرض کریں آپ کی بینائی بہت اچھی ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں ہزاروں میل تک ایک ساتھ، اور اب آپ اس قابل نہیں ہوں گے کہ دیکھ سکیں تمام تر سلطنتیں دنیا کی، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ دنیا گول ہے۔ آپ اس قابل نہیں ہوں گے کہ آپ دیکھ سکیں جو بادشاہتیں دنیا کی دوسری جانب ہے۔ آپ صرف ایک ہی طرح دیکھ سکتے تھے کہ اگر دنیا چپٹی ہوتی۔ یہی بیان ہے بائبل کا کہ دنیا چپٹی ہے، بالکل چپٹی۔ مزید برآں یہی بیان دہرایا گیا ہے دانیل کی کتاب میں باب نمبر 4 آیت نمبر 10 اور 11۔ وہ کہتی ہے، خواب میں ایک درخت بلند ہو گیا آسمان تک، اور جب درخت آسمان تک بلند ہو گیا وہ انتہا تک پہنچا کہ ہر کوئی دنیا کے کونے کونے سے اس درخت کو دیکھ سکتا تھا۔ یہ صرف اس وقت ممکن ہے اگر زمین کی ساخت چپٹی ہو۔ اگر درخت بہت اونچا تھا اور دنیا چپٹی تھی تو یہ ممکن ہے۔ آج یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ دنیا گول ہے۔ آپ اس قابل نہیں ہوں گے کہ درخت کو دیکھیں کتنا ہی لمبا کیوں نہ ہو، مخالف سمت سے زمین کے گول ہونے کی صورت میں۔ اگر آپ مزید پڑھیں، یہ لکھا ہے پہلی تواریخ کی کتاب میں باب نمبر 16 آیت نمبر 30 کہ زمین حرکت نہیں کرتی، اور یہی بات دہرائی گئی ہے 93 زبور میں اس کی آیت نمبر 1 میں کہ خدا نے زمین کو ٹھہرایا ہوا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ زمین حرکت نہیں کرتی۔ اور نئی بین الاقوامی ارشاد بھی یہ کہتی ہے خدا نے زمین کو قائم کیا ہے اور اس کی حرکت کو روکا ہوا ہے، گویا کہ 1 منٹ کہ زمین 1 منٹ رہتا ہے یا 1 منٹ 1 منٹ رہتا ہے۔ میں سمجھا کہ 1 منٹ انتظار کریں۔ ڈاکٹر ولیم کیمبل کے مطابق انہوں نے کہا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے کہا ہے بائبل میں کئی مقامات پر کہ وہ خدا تھے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں میرا ویڈیو کیسٹ خدا کا تصور بڑے مذاہب میں، جس میں ہے تمام تر حوالہ جات اور جوابات۔ میں صرف وہ حوالہ جات دوں گا جن کا انہوں نے ذکر کیا۔ میں اور میرا باپ ایک ہے، یہ ہے یوحنا سے باب نمبر 10 آیت نمبر 30، اور ابتدا میں تھا کلمہ، یہ ہے یوحنا سے باب نمبر 1 آیت نمبر 1۔
آپ سیاق و سباق دیکھیں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ حضرت عیسیٰ نے کبھی بھی خدا ہونے کا دعویٰ نہیں کیا. آپ میری ویڈیو کیسٹ دیکھ سکتے ہیں جو باہر دستیاب ہے. خدا کا تصور بڑے بڑے مذاہب میں اور اسلام اور عیسائیت میں مشترکہ باتیں جس میں یہ تفاصیل دی گئی ہیں کہ حضرت عیسیٰ نے کبھی بھی خدائی کا دعویٰ نہیں کیا. جی شکریہ. اگلا سوال ہے سامنے والی خاتون کا ڈاکٹر ولیم کیمبل کے لیے. آپ نے اپنے ایک ٹیسٹ کا ذکر کیا کہ سچے مومن اپنے ایمان کے باعث زندہ رہ سکتے ہیں زہر پی کر. آپ کا رسپوتین کے بارے میں کیا خیال ہے جس کو اتنا سائنائڈڈ زہر دیا گیا جو کہ 16 لوگوں کو مارنے کے لیے کافی تھا، اور وہ زہر سے نہیں بلکہ خون کے ضائع ہونے سے مرا؟ وہ سچا عیسائی نہیں تھا جو اس کے ساتھ ایسا ہوا. اس کی وضاحت کیسے کریں گے کہ صرف ایک سچا عیسائی ہی زہر پی سکتا ہے؟ اس کی وضاحت کریں گے؟ میرا نہیں خیال کہ مجھے کوئی وضاحت کرنے کی ضرورت ہے. راسپوتین عیسائی نہیں تھا، لیکن جو کچھ اس کے ساتھ ہوا میرا خیال ہے کہ اس کی کوئی وضاحت نہیں بائبل میں. میں پہلے کہہ چکا ہوں یسوع مسیح خدا کی یہ منشا نہیں ہے کہ ہم یہاں قطار بنا لیں اور زہر پینا شروع کر دیں اور دیکھیں کہ وہ سچا خدا ہے. ہم آپ کو سننے او معاف کیجیے گا. اور وہاں اسے کچھ بھی نہ ہوا. وہاں ایسا بتایا گیا ہے، خدا نے ایسا بتایا کہ ایسا ہی ہوگا. ایک مثال پالوس کی ہے، وہ گیا جب اس کا جہاز تباہ ہو گیا، میرا خیال ہے یونان، لیکن میرے ذہن میں غلط جگہ ہے، اور وہ ساحل پہ